बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं। इससे पहले चैनल पे आपको वेलकम यानी खुश आमदीद और स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप फज़ल ताला खैरियत से होंगे। आज का लेसन जो है मुख्तसर जुमलों पर मुश्तमिल है। ये मुख्तसर जुमले इंटरोगेटिव यानी सवालिया भी होंगे, ये मसलन नेगेटिव यानी मनफी भी होंगे, और इम्पेरेटिव यानी हुक्मिया भी होंगे। ये तीनों किस्म के जुमले जो है ना आप इंशाल्लाह पढ़ेंगे, हम इसके डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं। किया मुमतातुल कंप्यूटर, कंप्यूटर को किसने लगाया। किया मुमतातुल कंप्यूटर, कंप्यूटर को किसने लगाया। मुमतार है किसी चीज़ को फिट करना, लगाना। ऑन करना नहीं है लगाया का मतलब, ऑन करना यहाँ पे उसका होता है एच अंदर। मुमतार किसी जगह पे एडजस्ट करना, किसी चीज़ को फिट करना, किसी मशीन को फिट करना किसी जगह पे, उसे मुमतार कहते हैं। किया मुमतातुल कंप्यूटर, कंप्यूटर को किसने फिक्स किया, किसने लगाया। अकी सुनो किस स्कारपे, ये बूट किसके हैं। अकी किसके हैं, सुनो किस स्कारपे, ये बूट किसके हैं। आप ज़रा ये चीज़ ध्यान में रखें, ये हम सवालिया इंटरोगेटिव जुमले जो है ना वो पढ़ रहे हैं। किलो सा रिस्पोस्ता दी क्विस्तो दुमांदा, इस सवाल का जवाब किसको मालूम है। किलो सा कौन जानता है, द रिस्पोस्ता जवाब, दी क्विस्तो दुमांदा इस सवाल का, इस सवाल का जवाब किसको मालूम है या कौन जानता है। कौनते बोलते फूमी, कितनी मरतबा सिगरेट पीते हो। कौनते बोलते कितनी दफ़ा, कितने मौके पे, फूमी तुम सिगरेट पीते हो, कितनी मरतबा सिगरेट पीते हो। पर के नाम से इंतरेसात हो, तुमको दिलचस्पी क्यों नहीं है किसी काम में या किसी जगह में या किसी पढ़ाई में। पर के नाम से इंतरेसात, तुमको दिलचस्पी क्यों नहीं है, तुम क्यों दिलचस्पी नहीं लेते। पर के नान वाया स्कूला, तुम स्कूल क्यों नहीं जाते। पर के क्यों नॉन वाया स्कूला, तुम स्कूल नहीं जाते। पर के नॉन वाया स्कूला, तुम स्कूल क्यों नहीं जाते। अंदारे वर्ब वाई, तुम जाना, तुम जाते। क्वाले माकीना ती रेंदेरा फेलीचे, किस कार से तुमको खुशी होगी। क्वाले माकीना कौन सी कार, ती रेंदेरा फेलीचे तुमको खुश करेगी। ती रेंदेरा तुम्हें करेगी, फेलीचे खुश, किस कार से तुमको खुशी होगी या कौन सी कार तुम्हें खुश रखेगी, खुश करेगी। क्वाले कलोरे ती प्याचे रोसो ओवेरदे, कौन सा रंग तुमको पसंद है, सुर्ख या सबज। कम सी क्या मत वो गातो, तुम्हारी बिल्ली का क्या नाम है। कम सी क्या तो गातो, तुम्हारी बिल्ली का क्या नाम है। क्वांतियानियात वो गातो, तुम्हारी बिल्ली कितने साल की है। क्वांतियानिया तो गातो, तुम्हारी बिल्ली कितने साल की है। तो गातो, तुम्हारी बिल्ली क्वांतियानिया कितने साल की है, तुम्हारी बिल्ली कितने साल की है। Quante persone vivono in tua casa, तुम्हारे घर में कितने लोग रहते हैं। Quante persone कितने लोग vivono रहते हैं, in tua casa तुम्हारे घर में, तुम्हारे घर में कितने लोग रहते हैं। Cosa hai visto ieri, कल तुमने क्या देखा। Cosa hai visto क्या देखा, ieri कल, कल तुमने क्या देखा। Perché hai guidato mia macchina, मेरी गाड़ी क्यों चलाई। Perché hai guidato क्यों चलाई, क्यों ड्राइव की, मिया माकिना मेरी गाड़ी क्यों ड्राइव की या क्यों चलाई। क्वांटी सोल्दी हाई इन tua tasca, तुम्हारी जेब में कितने पैसे हैं। क्वांटी सोल्दी आई कितने पैसे हैं, इन tua tasca तुम्हारी जेब में, तुम्हारी जेब में कितने पैसे हैं। Dove ci vediamo domani, कल कहाँ मिलेंगे। Dove ci vediamo domani, कल कहाँ मिलेंगे। ci vediamo मिलना, dove कहाँ, domani कल, कल कहाँ मिलेंगे। c'è parco qua vicino, यहाँ नज़दीक पार्क है। c'è parco पार्क है, qua vicino यहाँ नज़दीक, यहाँ नज़दीक पार्क है। c'è parco qua vicino यहाँ नज़दीक पार्क है। पार्को पार्क।
تو اب دیکھتے ہیں فرازی نگاتیوی یعنی منفی جملے جن میں منفی باتوں کا جو ہے نا وہ استعمال کیا گیا ہے. لی نانے کنتینتا وہ خوش نہیں ہے. لی نانے کنتینتا وہ خوش نہیں ہے. لوئی نانے tornato a casa وہ گھر واپس نہیں آیا. لوئی نانے tornato a casa وہ گھر واپس نہیں آیا. تو آپ نشین کر لیں یہ چیز کے منفی جملے ہم پڑھ رہے ہیں، ہم سیکھ رہے ہیں، جس میں نیگیٹو یعنی منفی چیزیں ہم بیان کرتے ہیں. Questi giorni lui non lo fuma ان دنوں وہ سگریٹ نہیں پیتا. Questi giorni ان دنوں lui non lo fuma وہ سگریٹ نہیں پیتا. Lui non resterà lungo وہ لمبا نہیں رہے گا. Lui non resterà lungo وہ لمبا یعنی زیادہ عرصہ زیادہ ٹائم نہیں رہے گا. Lei non mangia carne di vitello وہ گائے کا گوشت نہیں کھاتی. Lei non mangia وہ نہیں کھاتی carne di vitello گائے کا گوشت، وہ گائے کا گوشت نہیں کھاتی. Non devi preoccupare تم کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. Non devi preoccupare تم کو پریشان نہیں ہونا یا نہیں ہونا چاہیے. ایک لفظی مطلب ہے کہ تم کو کسی حالت میں بھی پریشان نہیں ہونا. Non devi preoccupare تم کو پریشان نہیں ہونا. Non devi preoccupare تم کو پریشان نہیں ہونا. Lui non è ingegnere chimico وہ کیمیکل انجینئر نہیں ہے. Lui non è ingegnere chimico وہ کیمیکل انجینئر نہیں ہے. علی e Nadia non lavorano in banca علی اور نادیہ بینک میں کام نہیں کرتے. علی e Nadia non lavorano نہیں کام کرتے in banca بینک میں. علی اور نادیہ بینک میں کام نہیں کرتے. non lavorano نہیں کام کرتے. فراز امپیراتیوی حکمیہ جملے ایسے جملے جس میں آپ کسی کو حکم دیتے ہیں، آرڈر کرتے ہیں یعنی ویٹر وغیرہ، یا کسی کو کوئی نصیحت کرتے ہیں، کوئی بچہ وغیرہ کوئی اور جو آپ سے کم عمر ہے اسے آپ نصیحت کرتے ہیں یا کوئی ہدایت دیتے ہیں، تو ایسے جملے امپیراتیوے کہلاتے ہیں. اسپیتی میا chiamata میری کال کا انتظار کرو، میری کال کا انتظار کرنا. اسپیتارے انتظار کرنا. اسپیتی تم انتظار کرو، میا chiamata میری کال کا. No esci con gente strane اجنبی لوگوں کے ساتھ باہر نہ نکلو. No esci یا non uscire باہر نہیں نکلنا یا تم باہر نہیں نکلو. con gente strane اجنبی لوگوں سے، اجنبی لوگوں کے ساتھ. Non avvicinarti alla mia macchina میری گاڑی کے قریب نہیں آؤ. یہ حکمیہ جملہ ڈائریکٹ ہے. Non avvicinarti تم میرے قریب نہ آؤ. alla mia macchina میری گاڑی کے قریب نہ آؤ. Mi porti la chiave مجھے چابی لا دو. Mi porti la chiave مجھے چابی لا دو. Tu vai io arrivo تم جاؤ میں آتا ہوں. Tu vai io arrivo. Tu vai تم جاؤ io arrivo میں پہنچتا ہوں، میں آتا ہوں. Non fermi qualsiasi posto کسی جگہ رکنا نہیں ہے. Non fermi qualsiasi posto کسی جگہ پہ رکنا نہیں ہے، کسی جگہ سٹاپ نہیں کرنا. qualsiasi کسی جگہ، کوئی بھی کچھ بھی. posto جگہ، کسی جگہ رکنا نہیں ہے. Non preoccupare io sono qui تم نے گھبرانا نہیں میں یہاں ہوں. Non preoccupare io sono qui تم نے گھبرانا نہیں میں یہاں ہوں. Vai subito al mercato فوری بازار جاؤ. Vai subito فوراً جاؤ، فوری جاؤ. al mercato بازار، فوری بازار جاؤ. Non dimenticare una persona che ti apprezza اس کو مت بھولو جو تم کو عزت دیتا ہے. Non dimenticare una persona اس شخص کو مت بھولو کہ ti apprezza جو تم کو عزت دیتا ہے، تمہیں توقیر دیتا ہے. apprezzare تعریف کرنا، عزت دینا. Non aspettare la cena رات کے کھانے کا انتظار نہیں کرو. Non aspetti انتظار نہ کرو، انتظار مت کرو. La cena رات کے کھانے کا.
رات کے کھانے کا تم انتظار نہیں کرو، چینا رات کا کھانا۔ تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، امید ہے کہ آپ سے کہ اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں نئے لیسن کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔